बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जहान न्यूज़ के साथ मैं हूं गुलाम अब्बास और इस वक्त मौजूद हूं असगर माल रावलपिंडी में, जहां से सालाना गहवारा शहजादा अली असगर अब थोड़ी देर में बरामद होने वाला है। और ये रिहाइश गाह है जनाब सैयद असगर अली सब्ज़वारी साहब की। और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं थाना बन्नी के SHO जनाब अरसलान यासीन साहब। आइए गुफ्तगू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी। कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी आज गालिबन हमारे साथ, क्योंकि अभी आप तैनात हुए हैं एज SHO थाना बन्नी, तो पहली है आपकी आज 2 मुहर्रम से स्टार्ट है। और दुआ करेंगे रब्बे करीम से कि मुहर्रम का महीना है और बहुत ही तकलीफ दह महीना है, मसाइब का महीना है। अल्लाह पाक पूरे पाकिस्तान की खैर करे, सारे मुसलमानों की खैर करे, जहाँ जहाँ होंगे और आराम और तहम्मुल के साथ तमाम जुलूस बरामद हों। तो आज का जुलूस आपके लिए एक आजमाइश है 2 मुहर्रम का, जो कि इतना पुराना और कदीम है, जो सैयद असगर अली सब्ज़वारी साहब के घर से अभी थोड़ी देर में गहवारा शहजादा अली असगर बरामद होगा। आज और आज से लेके आगे 10 मुहर्रम तक क्या हिकमत अमली है वज़ीर आला पंजाब की? एज़ पर द इंस्ट्रक्शन ऑफ हाई अप्स हमने फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए हुए हैं। इस जुलूस की भी तमाम सीलिंग पॉइंट्स, तमाम रूफ टॉप्स हमारी कंप्लीट हैं। DSP साहब भी मौके पर मौजूद हैं, अभी दूसरे अफसरान भी विज़िट करेंगे। तो इंशाल्लाह हम अपनी पूरी एफ़र्ट कर रहे हैं और इंशाल्लाह किसी भी नाखुशगवार वक़ूआ से बचने के लिए हमारे पास तमाम वसाइल मौजूद हैं। और इंशाल्लाह ये तमाम प्रोसेशन जो है पुरअमन तरीके से एंड हो जाएगा इंशाल्लाह। वी डू अवर बेस्ट। और ये तीसरा साल है हमारी इस वज़ीर आला का। जी। पहली खातून हैं जो वज़ीर आला पंजाब हैं, और नो डाउट कि एब्सोल्युटली उनके इस वक्त जितना भी तारीफ़ की जाए कम है। हर डिपार्टमेंट में, हर शोबे में वो हर तरह एक्टिव रहती हैं। और क्योंकि ये अब उनका तीसरा मुहर्रम है, अब उनको खासा एक्सपीरियंस हो। पिछले जो पास्ट 2 ईयर्स गुजरे हैं बहुत ही पुरअमन गुजरे हैं। और इस साल उनकी क्या हिकमत अमली है, पिछले साल उन्होंने सबीलें भी लगवाई थी और जगह जगह जो रोड गेट्स होते हैं वो लगवाए थे। तो इस दफ़ा की क्या पोजीशन है? इस दफ़ा भी उनके जो हमारी वज़ीर आला पंजाब हैं उनकी तरफ से में इंस्ट्रक्शन है कि इनकी सिक्योरिटी के में कोई कसर भी उठा के नहीं रखनी चाहिए आपको। हमने अपने तमाम वसाइल को बरूए कार ला रहे हैं और फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए हुए हैं। इंशाल्लाह इस मुहर्रम में भी ये तमाम प्रोसेशन अमन व अमान से, अल्लाह के फजल करम से बखैर वफ़ियत इख्तिताम पज़ीर होंगे इंशाल्लाह। हमारे CPO साहब स्पेशली एब्सोल्युटली सलूटेबल हैं, क्योंकि जब से उन्होंने 4 जितने सालों से संभाला हुआ है सैयद खालिद महमूद हमदानी साहब ने, माशाल्लाह क्राइम्स के साथ साथ बाकी भी चीज़ों में उनकी नज़र रहती है और बड़े एक्टिव रहते हैं। और तकरीबन हर डिपार्टमेंट, हर शोबे में वो हर वक्त चलते हैं। और अब वज़ीर आला पंजाब के लाज़मी बात है उनके अहकामात होंगे उनके, और आप लोग ड्यूटीज़ भी उसी तरह अंजाम देंगे। तो कुछ CPO साहब के मुतालिक भी थोड़ा सा बताइए। जी CPO साहब की तरफ से वाज़ेह इंस्ट्रक्शन है कि तमाम जो जुलूस हैं, मजालस हैं, उनकी सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाना है। छोटी मजलिस हो चाहे बड़ी हो, छोटा जुलूस हो या बड़ा हो, SOPs को फॉलो करना है और हर लिहाज से फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम करने हैं। और इंशाल्लाह हम उनकी इंस्ट्रक्शन के मुताबिक काम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अरसलान साहब जहान न्यूज़ से बात करने का। जी नाजरीन, तो देखें मेरा कैमरामैन आपको दिखा रहा है, अब ये जुलूस बरामद हो चुका है गहवारा शहजादा अली अकबर। और ये कई सालों से यहाँ से सैयद सब्ज़वारी साहब के घर से बरामद होता है। इसका रूट ये है कि ये बरामद होता है असगर माल से और इख्तिताम पजीर होता है इमाम बारगाह बल्तिस्तानिया में मगरिब। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सैयद अल्लामा कमर ज़ैदी साहब। आइए गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। कैसे हैं आप अल्लामा साहब? अल्लामा साहब, आज माशाल्लाह 3 मुहर्रम हो गई है और हस्बे रिवायत हर साल की तरह इस साल भी गहवारा शहजादा अली असगर बरामद हो चुका है सैयद सब्ज़वारी मरहूम साहब के घर से, जो कि अब इंशाल्लाह अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह बल्तिस्तानिया में ख़त्म होगा। तो आप ज़रा कुछ बताइएगा कि मुहर्रम हराम का, क्योंकि आज तीसरा मुहर्रम है, आगे का आप किस नज़र से देख रहे हैं? ये बच्चे क्या बुज़ुर्ग भी सवाल करते हैं कि अब मुहर्रम हराम क्यों है। ये हुर्मत से निकला है। इस मुहर्रम में ज़माने जहलियत में भी क़त्ल व क़ताल जद्दोजहद ममनू था, लेकिन बड़ा जुल्म हुआ तारीख़ में कि नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने 72 जानिसारों के हमरा करबला की तपती रेत पे भूखा प्यासा शहीद कर दिया गया। कसूर क्या था
حسین نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا. یزید فاسق و فاجر تھا اور قرآن نے کہا واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. تو آج بھی فسق و فجور عروج پہ ہے, دنیا ظلم کے چکے پس رہی ہے. آپ دیکھ لیں جو حالات بنے, یہ جو معاہدہ ہوا ہے امریکہ ایران اسرائیل والا مسئلہ جو چل رہا تھا, تو یہ جو مفاہمت یادداشت ہوئی ہے یہ پاکستان کی کوششیں ہیں ساری. پاکستان کو اسلام کے نام پہ بنا تھا, تو قائد ملت جعفری آقا حامد نے ہمیشہ کہا ہے, اور ابھی میڈیا ٹاک میں آقا مقدسی نے یہی کہا ہے کہ پوری دنیا پورا عالم اسلام اگر پاکستان کی قیادت کو تسلیم کر لے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ دن دور نہیں ہے کہ جب ظلم ختم ہو جائے گا, مٹ جائے گا. اور اس کے لیے ایک وارث نے آنا ہے کائنات میں جس کو سب مانتے ہیں, امام مہدی علیہ السلام. وہ آئیں گے اور ظلم کا سورج غروب کریں گے, مظلوم کی فتح ہوگی. یہ محرم مظلوم کے لیے امان ہے. اور پاکستان چونکہ اسلام کے نام پہ بنا تھا, خواجہ معین الدین چشتی نے کہا تھا کہ دین است حسین دین پناہ است حسین, سرداد نہ داد دست دست حرید حقہ کے بنائے لا الہ حسین. میں آپ کے ٹی وی چینل کا شکر گزار ہوں کہ اس موقع پہ آپ خود بھی آئے ہیں, ہم سے بھی آپ پیغام لے رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم کسی صورت بھی آج چونکہ یہ اظہر حسین سوراجی صاحب ایڈوکیٹ سینئر وکیل ہیں ہمارے, بیرسٹر قمر سوراجی, ان کی طرف سے پروگرام ہے, اور یہ سارے وہ ہیں قانون دان کہ جو سب کے ساتھ سب ان کو مانتے ہیں. تو یہ حسین کو مانتے ہیں, ہم سب حسین کے پیروکار ہیں. انشاءاللہ تعالی خون حسین کی جھلک آج تک شفق میں ہے. پوچھو کو یزید سے تیرا ستم گزر گیا, یزید کا ستم جہاں بھی ہوگا وہ مظلوم حسینی بن کے سامنے آئیں گے انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ تعالی یہ پورا محرم حکومت اس سلسلے میں اچھے انتظامات کر رہی ہے, لیکن ایک بات میں کروں گا کہ حکومت کے کہنے کے باوجود مجالس جاری ہیں, لیکن بجلی کی لیڈ شیڈنگ اب بھی ہو رہی ہے. اس طرح اور بہت سارے مسائل ہیں, تو تمام روایتی لائسنسی جلوس انشاءاللہ برآمد ہوں گے. کوئی دنیا کی طاقت انہیں بند نہیں کر سکتی. اس کا میلاد النبی آئے گا, حسین سب کا ہے, رسول سب کا ہے, اللہ سب کا ہے. آپ کے بہت دور میں بہت شکریہ. آغا جی میں آپ سے آخری سوال یہ کروں گا کہ کیا آپ جو حکومتی پالیسیاں ہیں ان سے مطمئن ہیں؟ کیا یہ ہمارے لیے کچھ بہتری کر پائیں گے, خاص طور پہ ہمارے فقہ جعفریہ کے لیے؟ دیکھیے جی, فقہ جعفریہ کا جہاں تک تعلق ہے اس کی تحریک موجود ہے, حکومت کے پاس سارے مطالبات ہیں ہمارے. 8 مہینہ آقائے موسوی نے معاملیت کے دور میں ایجوکیشن کی آزاداری کے تحفظ کے لیے, اور ایجوکیشن کامیاب ہوا, جنوب سے معاہدہ ہوا. اس وقت یہ معاہدہ موجود ہے. ہر لائسنسی روایتی کوئی جلوس ایسا نہیں جس کو برآمد کرانے کی حکومت پابند نہ ہو, اور اگر کوئی رکاوٹ پیدا کرے گا تو ذہن میں رکھیں کہ انشاءاللہ تعالی ہر رکاوٹ کا مقابلہ کیا جائے گا. لیکن اچھے انتظامات کرے گی حکومت, معاہدے کی پابندی کر رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالی دن بدن پاکستان ترقی کرے گا, اس لیے کہ حسینیت زندہ باد ہے. اور میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے چینل جہان نیوز کے توسط سے آپ حکومت کو کیا یہ میسیج دیں گے کہ کم از کم اس محرم کے احترام میں کتنا یہ مصیبتوں کا مہینہ ہے, کتنے ظلم ڈالے گئے ہمارے آقازادیوں پہ, کتنے ظلم ڈالے گئے ہمارے اماموں پہ, تو کیا آپ یہ ان کو باور کریں گے کہ کم از کم لوڈ شیڈنگ نہ کریں؟ ایک تو گرمی کی انتہا ہے. جی میں نے کہا ہے, ابھی کہا ہے, ہم نے حکومت کو بتایا ہے کہ یہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. بعض حکومت کو اداروں کو پتہ ہی نہیں ہے. ہمارے ذریعے سے یہ پیغام پہنچنا چاہیے, جہان ٹی وی کے ذریعے سے, اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس پیغام کو جو ابلاغ کر رہے ہیں اس کے اثرات مرتب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آندھی ہو, طوفان ہو, بارش ہو, لوڈ شیڈنگ ہو, مجلس اعضاء ماتم حسین انشاءاللہ ہوتا رہے گا. بہت شکریہ جی جہان نیوز سے بات کرنے کا. تو ناظرین, یہ تھے علامہ سید قمر زیدی صاحب, اور اسی کے ساتھ میں اب اپنے کیمرہ مین قمر عباس کے ساتھ اجازت چاہوں گا. میں ہوں غلام عباس, آپ دیکھتے رہیں جہان نیوز, اور آپ سے پھر ایک دفعہ ریکویسٹ کروں گا کہ جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ اسے سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور اپنی زیادہ سے زیادہ آرا سے نوازیں. اپنا خصوصی خیال رکھیں. اللہ حافظ. کمال رب تو ہے پایا رباب نے وعدہ حسین نال وعدہ حسین نال کر کے وفا عظیم دکھایا رباب نے